पाकिस्तान की ही दरखास्त के ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप ने सीज़ फायर को बढ़ा दिया। फील्ड मार्शल का तेहरान दौरे के दौरान ही प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ भी बातचीत उनकी हुई। जोहरी मामलात को कैसे हैंडल करना है वो उसके ऊपर डिस्कशन हो रही है। दुनिया के जो 193 कैपिटल्स हैं जहाँ पर पाकिस्तान की इज़्ज़त का डंका बजा है, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने दुनिया को एक तीसरी आलमी जंग से रोका है। वो पाकिस्तान की तारीख का बहुत सुनहरी बाब है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमेरिका और ईरान के दरमियान जो खलीज पाई जा रही है, जो कि उसमें कशीदगी एक चल रही है, जो कि 28 फरवरी को बाज़ाब्ता एक अटैक के बाद जंग शुरू होगी, जिसमें पाकिस्तान ने अपना एक किरदार अदा किया और 8 अप्रैल को वो सीज़ फायर हुआ। और सीज़ फायर के बाद 11 अप्रैल को जो दोनों फ्रीकैन हैं वो अपने अपने मुतालबात को लेकर पाकिस्तान की समझ लो उसकी मीडिएशन में, पाकिस्तान की सालसी में 11 अप्रैल को इस्लामाबाद में एक तवील समझ लें कि मुज़ाकरात की एक नशिस्त हुई, जिसको 21 आवर्स कहा जाता है, 21 घंटे के लिए। और वो बहुत सारी चीज़ें कुछ तय हो गई, लेकिन फिर जब वो दोनों जो ममालिक हैं, जो जंगी फ्रीकैन हैं, जब वो वापस लौटे, लेकिन किसी ने भी ये नहीं कहा कि जो मुज़ाकरात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे या हमारे मामलात आगे नहीं बढ़ सकते हैं। उसके बाद फिर जब टाइम लिमिट पूरा हुआ और सीज़ फायर का, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान की ही दरखास्त के ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप ने सीज़ फायर को बढ़ा दिया और अब तक जो सीज़ फायर वो बड़ी कामयाबी से जारी है। ताज़ा तरीन इत्तलात यही थी कि मोहसिन नकवी जब वो ईरान के दौरे पर पहुंचे थे, 5 दिनों में 2 दफ़ा गए, उसके बाद फिर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं वो भी तेहरान पहुंचे और जहां पर जाकर उन्होंने ईरान की जो सियासी और अस्करी क़यादत है उसके साथ एक मुलाकात हुई और मुलाकात बड़ी फ्रूटफुल हुई है। यानी कि जो हालिया एक तेहरान का दौरा किया फील्ड मार्शल ने प्राइम मिनिस्टर की हदायत के ऊपर, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए बतौर एक मीडिएटर का बेहतरीन जो किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है उसको सामने रखते हुए चूँकि वो ईरान पहुँचे और उनका बैक वक्त खलीजी रियासतों के साथ भी पाकिस्तान की सियासी अस्करी क़यादत का राब्ता है, ईरान की क़यादत के साथ भी राब्ता है और फील्ड मार्शल का तेहरान दौरे के दौरान ही प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ भी बातचीत उनकी हुई, जो कि न्यूयॉर्क टाइम ने जिसको कोट भी किया है। और न्यूयॉर्क टाइम ने ये भी कहा है कि इस कशीदगी तकरीबन ख़त्म हो गई है, एक मसवदा जो है वो भी तैयार हो चुका है और ईद के फौरी बाद दोबारा इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की डाइस लग सकती है, उसकी टेबल सज सकती है और दोबारा फ्रीकैन वहाँ पर बैठकर आकर उस मुआहदे को साइन कर सकते हैं और उसको स्टैंड बाई मुआहदा समझ लें, उसको सरसरी समझ लें, लेकिन जंग से फ्रीकैन निकल जाएंगे और बाकी जो चीज़ें आस्ता आस्ता वो उसको जो है वो डिस्कस होती जाएंगी और आस्ता आस्ता उनको ख़त्म किया जाता रहेगा। और आपके सामने है, आपके इल्म में है कि कुछ 2-3 चीज़ें हैं जो बड़ी अहम हैं। अबनाए हुर्मुज़ तो बतौर एक समझ लें टूल के या बतौर एक हथियार के दोनों ममालिक ने, ईरान ने और अमेरिका ने उसको इस्तेमाल किया और एक ने नाकाबंदी कर ली, एक ने रोके रखा और दुनिया की इकानमी को उसमें शदीद नुकसान पहुंचा। इसमें कोई शक नहीं है, कोई दुनिया का ऐसा मुल्क या ऐसा फ़र्द नहीं है जिसको अबनाए हुर्मुज़ बंद होने से नुकसान ना पहुंचा हो। इकानमी के माशी लिहाज से तो सबको नुकसान हुआ, लेकिन उसमें ये देखिए कि एक जो जोहरी मामलात हैं, जहाँ पे डेडलॉक था, जोहरी मामलात को कैसे हैंडल करना है वो उसके ऊपर डिस्कशन हो रही है। और फिर जो अफ़ज़ुदा यूरेनियम है वो समझ लें कि जो जोहरी की जो क्वांटिटी है वो ईरान कितनी क्वांटिटी रख सकता है, उसके कितने जो सेंटर हैं वो जो एटॉमिक जो चीज़ें बनती हैं वो किस हद तक उसको अपने उसकी मकदार क्वांटिटी कितनी रख सकता है, ये वो उसके ऊपर बात हो रही है। और फिर ये भी बात हो रही है कि जो अफ़ज़ुदा यूरेनियम उनके पास जो है, जो 440 किलोग्राम या जितनी उसकी क्वांटिटी बन रही है, वो किसी और मुल्क में ट्रांसफ़र होगी या अमेरिका के कब्ज़े में जाएगी या वहाँ पे तल्फ़ होगी या उसका क्या प्रोसीजर है, इस पे डेडलॉक था। और इन सारी चीज़ों के बाद ब्रेक थ्रू हुआ और फिर ईरान के जो SAC एसेट्स हैं, मुंजमद असासे हैं, वो $100 अरब से ज़ायद के असासे हैं, जो कि पाबंदियों और सैंक्शंस के बाद वो उनको नहीं मिल सके हैं। तो उसके ऊपर मुंजमद असासों के ऊपर जो एसेट्स हैं उनके ऊपर बातचीत हो रही है, आपने हुर्मुज़ को खोलने के ऊपर बातचीत हो रही है, अफ़ज़ुदा यूरेनियम के ऊपर बात हो रही है, उसकी कितनी क्वांटिटी होगी उसके ऊपर बात हो रही है, जोहरी मामला जो हैं उनको डिस्कस किया जा रहा है। तो इन सारी चीज़ों को करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए एक रोक कर मौजूदा कशीदगी को, जंग से बाहर निकल कर फ्रीकैन का और फिर एक तवील जो डिस्कशन है कि परमानेंट मुआहदे की तरफ जाने के लिए ये सारे मुज़ाकरात का टेबल जो है फिर से सजने को तैयार है, जिसमें फील्ड मार्शल ने एक इंतहाई जो है वो दिलचस्पी के साथ और कमाल महारत और सफारतकारी के साथ
اپنے رول کو واضح کیا ہے، اور جنگی فریقین پورے اعتماد کے ساتھ، چاہے ایران ہے، چاہے امریکہ کی قیادت ہے، وہ فیلڈ مارشل کے ساتھ بھی، پرائم منسٹر کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ خلیجی ریاستیں ہمارے اوپر اعتماد کر رہی ہیں، بالکل اعتماد کر رہی ہیں۔ اور پھر یہ دیکھیں ہمارے خطے کی جو چائنا ایک پاور ہے، گروئنگ سپر پاور ہے، اس کا بھی ہمارے اوپر پورا اعتماد ہے۔ رشیا ہمارے اوپر اعتماد کر رہا ہے پوری دنیا میں۔ صرف ایک اسرائیل ہے جو نہیں کر رہا، وہ جو نہیں چاہتا کہ سیز فائر ہو اور پاکستان اس میں کردار ادا کرے۔ ایک بھارت ہے وہ نہیں چاہتا، اور پاکستان کے اندر سے بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو یہ نہیں چاہتے ہیں معذرت کے ساتھ کہ یہ کمپلیٹ ہو، اور جو ہے وہ ایک عزت بڑھے اس طرح پاکستان کی۔ لیکن یہ تو طے شدہ ہے، نوشتہ دیوار ہے، جس طرح کام کیا مثبت سینس میں پاکستان کی سیاسی عسکری قیادت میں، وہ تو جو ہے وہ اس میں عزت ملے گی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عزت مل بھی چکی، کیونکہ جو ہمارا ایک پازیٹیو کریکٹر ہے وہ سب کے سامنے کھل کے آیا ہے۔ اور دنیا کے جو 193 کیپٹلز ہیں جہاں پر پاکستان کی عزت کا ڈھنکا بجا ہے، اور وہ ہمارا کردار تو تسلیم شدہ ہے، دنیا بات کر رہی ہے، دنیا تسلیم کر چکی ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ ہمارا ہمسایہ ملک بھارت جو دشمن ملک ہے، وہاں پہ بھی جو میڈیا تسلیم کر رہے ہیں، وہاں پہ جو آزاد میڈیا کے لوگ ہیں جو آزادانہ صحافت کرتے ہیں، وہ یہ اینالائز کر رہے ہیں چیزوں کو، وہ یہ تجزیہ پیش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے جو سفارتی کردار ادا کیا وہ اس کو ماننا پڑے گا۔ اس کردار سے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان نے نریندر مودی کو جو ہے وہ دنیا کے سامنے آئسولیٹ کیا۔ اور پھر بھارت کا ایک جریدہ دی وائر، اس نے بھی لکھا، میگزین نے لکھا کہ پاکستان دنیا کے جو سفارتی عمل ہے اس کے سامنے بڑے اچھے انداز میں نمودار ہوا ہے، اور اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کا سب سے زیادہ خطے میں نقصان بھارت کو ہوگا، نریندر مودی کی پالیٹکس کو ہوگا، یہ اس نے کہا ہے۔ ایل پائس ایک اسپینش میگزین ہے، ایل پائس نے لکھا ہے کہ فیلڈ مارشل کے جو کریکٹر ہے، جو کردار ہے، وہ بڑا مثبت ہے، اور ان کی وجہ سے چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ فیلڈ مارشل نے بڑے اچھے انداز میں، اسپینش میگزین لکھ رہا ہے کہ بڑے اچھے انداز میں سفارت کری ہے۔ یونائٹڈ نیشن کے جنرل سیکرٹری نے کہا کہ پاکستان کی سیاسی اس کی قیادت نے وہ رول پلے کیا جو دنیا میں کسی اور نے نہیں کیا، یعنی کہ یونائٹڈ نیشن نے جو کرنا تھا وہ بھی پاکستان نے ادا کر دیا۔ اس طرح بی بی سی نے لکھا، سی این این نے کہا، نیو یارک ٹائمز نے کہا، تو ساری کی ساری انگلش پارلیمنٹ میں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ یورپی پارلیمنٹ نے کہا کہ پاکستان کے کردار کو سلیوٹ ہے، ٹرائبیوٹ پیش کرتے ہیں، بڑے اچھے انداز میں چیزوں کو آگے لے کر بڑھے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید اعظم منیر نے، پاکستان کے وزیر اعظم نے جو دنیا کو ایک تیسری عالمی جنگ سے روکا ہے، اس کو روکنے میں اپنا جو کردار ادا کیا ہے، وہ پاکستان کی تاریخ کا بہت سنہری باب ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ہم ایک اچھے دور سے گزر رہے ہیں، اور دنیا کے سامنے ہماری عزت میں، ہمارے وقار میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے، اور آنے والے وقتوں میں اس کا فائدہ ہمیں سیاسی طور پر، جغرافیائی طور پر، اور اسٹریٹجیکلی، اور پھر فنانشلی بھی اس کا ضرور فائدہ پہنچے گا۔ اور یہ دیکھیں کہ دنیا کی ایک سپر پاور امریکہ ہے، جہاں اس کا جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے وہ درجنوں دفعہ کہہ چکا کہ پاکستان کے وزیر اعظم جو ہے وہ بہت شاندار ہیں، اور جو فیلڈ مارشل ہے، ہی از مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، کہ وہ ان کو کہتے ہیں کہ ہی از گڈ گائے، ہی از مائی جو ہے وہ بیسٹ فیلڈ مارشل، مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، فنٹاسٹک کہتے ہیں ان کو۔ تو یہ بہت بڑی عزت ہے جو پاکستان کو دنیا سے مل رہی ہے، اور جو ہماری پبلسٹی ہوئی ہے، اور جو ہمارا ایک مقصد تھا دنیا کے سامنے کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف سب سے بڑی جنگ پاکستان نے لڑی ہے، اور دنیا کو بڑی جنگ سے بچانے کے لیے بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اب دعا کیجئے کہ خیر خیریت سے اسلام آباد میں عید کے فوراً بعد مذاکرات ہوں، اور وہ کامیاب ہوں، اور پاکستان کا جو نام ہے پوری دنیا میں عزت اور احترام سے لیا جائے۔